क्या चाहते, हम लेके रहेंगे, भारत से लेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जास्मिन मंजूर एंड वेलकम टू द शो। नाज़रीन, पाकिस्तान के इस वक्त खित्ते में जो अहमियत है वो वाज़े तौर पर सब दुश्मनों को नज़र भी आ रही है और खटक भी रही है। अब मामलात यहाँ से कैसे ख़राब होना शुरू हुए। वज़ीर आज़म गए अमेरिका, वहाँ डोनाल्ड ट्रंप से उनकी मुलाकात हुई, एक अच्छा विजिट रहा और सब ने ये कहा कि अमन का जो प्रोसेस, पीस प्रोसेस शुरू होने जा रहा है अफगानिस्तान में, वो बहुत अहम होगा आने वाले दिनों के लिए, जिसमें पाकिस्तान एक कलीदी रोल प्ले करेगा। यहाँ से मामलात खराब हुए और पहले क्वेटा के अंदर दहशतगर्दी की गई, अफवाज पाकिस्तान पर हमले किए गए, हमारे जवान शहीद किए गए, फिर अफगानिस्तान के बॉर्डर से हम पर हमला किया गया और अब जब भारत अपनी जो एट्रॉसिटीज है उसको उरूज पर, मंजर आम पर लेकर आया है, वो कश्मीर के हवाले से जो उनके वहाँ पर कारनामे सामने आ रहे हैं, वहाँ पर क्लस्टर बमों से हमले करना, अक्रॉस लाइन ऑफ कंट्रोल की वायलेशन करना, यहाँ तक कि सबको, जो कश्मीरी लीडर्स हैं, जितने रहनुमा हैं, उनको नज़र बंद करना, जेलों में बंद करना, गिरफ्तारियाँ करना, कर्फ्यू लगाना, आर्टिस्ट को, क्रिकेटर्स तक को वहाँ पे नहीं छोड़ा गया और वहाँ से उनको निकाला जा रहा है। सवाल ये पैदा होता है कि आखिर नरेंद्र मोदी साहब ये काम कर तो रहे थे, उनकी ये एक जाहिर सी बात है, एक उनकी इंटरनल जो एक नफरत है और एक वो जो रेसिस्ट और फैशिस्ट किस्म के वो लीडर है, तो ये उनसे एक्सपेक्टेड तो था, क्योंकि जब बुरहान वानी मूवमेंट शुरू हुई तो वो एक नेचुरल मूवमेंट थी, उसको पहले क्रश करने की कोशिश की गई, लेकिन इस दफा पाकिस्तान ने भी इंडिया को पूरी तरह से बेनकाब करने का फैसला किया और बहुत अच्छी चीजें सामने आ रही हैं पाकिस्तान की तरफ से। इसलिए कि सबसे पहले तो एक कौमी सलामती कमेटी का इजलास हुआ, जिसका एलामिया आज जारी कर दिया गया, जिसमें तमाम जो है वो सरबराह अफवाज, वजीर आजम पाकिस्तान, फॉरेन मिनिस्टर और दीगर लोग शामिल थे। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि ये कहा गया है, तो OIC का भी मैं आपको बता दूं कि OIC से राब्ता किया गया है और OIC ने भी एक ट्वीट भी किया है और एक राब्ता भी किया है और एक एलामिया भी जारी किया और वो इस चीज़ की शदीद मजम्मत कर रहे हैं। तो इंटरनेशनल लेवल पर इसको उठाया जा रहा है। भारत ने लाइन ऑफ कंट्रोल के मुआहदे की खिलाफ वर्जी की है, यह आज के एलामिया में कहा गया है, जिसकी मजम्मत करते हैं। पाकिस्तान कश्मीरियों की सिफारती, इखलाकी और सियासी हिमायत हमेशा जारी रखेगा। एलामिया में यह भी कहा गया है कि पाकिस्तान और आलमी बरादरी अफगानिस्तान का मसला हल करने में मसरूफ है। भारत आलमी सतह पर बेनकाब हो रहा है, बौखलाहट का शिकार भारत खतरनाक रास्ते का चुनाव कर सकता है। ये बात दुरुस्त है कि जब से डोनाल्ड ट्रंप, और ये अमेरिका के लिए भी ऑब्वियसली एक चैलेंज होगा, क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप साहब ने और अमेरिका ने जब इंटरवेंशन के लिए कहा कि हम पीस प्रोसेस में आपकी मदद करते हैं, तो उसको भारत ने रिजेक्ट कर दिया और उसके बाद उन्होंने ये एट्रॉसिटीज शुरू कर दी। तो जाहिर सी बात है, पाकिस्तान को इस बॉर्डर पर उलझाकर वो नहीं चाहता कि अफगानिस्तान में पीस हो। इस मामले पे इंटरनेशनल कम्युनिटी कितनी संजीदा है और पाकिस्तान की अपोजिशन पार्टीज इस मामले को किस तरह देख रही है, बात करेंगे राइट आफ्टर दिस ब्रेक। वेलकम बैक नाज़रीन, हमें आज ज्वाइन किया है बैरिस्टर आमिर हसन साहब ने, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के, अहमद जवाद साहब सेक्रेटरी इत्तलात है सेंट्रल तरीके इंसाफ के, और अली परवेज मलिक साहब कौमी असेंबली के रुकन है, PMLN के एक सीनियर मेंबर है। बहुत बहुत शुक्रिया, अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम। अपोजिशन से गुफ्तगू का आगाज शुरू करते हैं। अली, ये बताइए, तमाम मामलात को अपोजिशन कैसे देख रही है? जो भारत में इस वक्त जो उनकी कार्रवाइयाँ हैं कश्मीर के हवाले से हो
جس طرح کے وہ بے نقاب ہو رہے ہیں, یادیو کا پکڑے جانا اور اس کے اوپر یو نو دا ہول سٹوری. آپ کو لگتا ہے اس وقت پاکستان نے جو پوزیشن لی ہوئی ہے وہ بالکل اسٹرینتھ کے ساتھ فرنٹ فٹ پر لی ہوئی ہے کشمیر کے حوالے سے, اس کاز کے حوالے سے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو جاسمین آپ کا بہت شکریہ, آپ نے اپنے پروگرام میں آج دعوت دی. شروع میں آپ کی انٹروڈکشن کے اندر تھوڑی سی آڈیو کی پرابلم آ رہی تھی, بٹ اگر میری سمجھ بات ٹھیک آئی ہے تو ہم وہ کشمیر کا جو انڈین سچویشن ڈیولپ ہوئی ہوئی ہے اس کے اوپر بات کر رہے تھے. میری صرف گزارش یہ ہے کہ دیکھیں, آپ کو سب سے پہلے تو یہ کنڈیمنیبل ہے جو سچویشن جو انڈین آپ کو بارڈر پہ نظر آ رہی ہے, جس طرح سے وہ کلسٹر بامبس سویلین پاپولیشن کے اوپر استعمال کر رہے ہیں. اس کے اوپر تو کسی بھی الفاظ کے اندر اس کو جتنا بھی کنڈیم کیا جائے وہ کم ہوگا. اب ہمیں جو کرنے کی ضرورت ہے میرے خیال سے اس کے اوپر زیادہ دھیان دینا چاہیے. اس میں میرا خیال ہے کہ 2 ڈائمینشنز ہیں اس پرابلم کی. ایک تو یہ ہے کہ امیجیٹلی ہم نے کس طرح سے جو اپنے کشمیری بھائی وہاں پہ جو اس عذاب کے اندر تکلیف کے اندر پھنسے ہوئے ہیں, کس طرح سے ان کی تکلیف کا ازالہ کروانا ہے یا کس طرح سے اس کو ریڈیوس کروانا ہے. اور اس کے لیے یقیناً جو گورنمنٹ ایفرٹس کر رہی ہے وہ بالکل صحیح ڈائریکشن کے اندر ہے کہ وہ اس ایشو کو ورلڈ کیپٹلز کے اندر ریز کر رہے ہیں. انہوں نے اپنا نیشنل سیکورٹی کاؤنسل کی میٹنگ بھی کال کر دی ہے, OIC کا پلیٹ فارم بھی یوز کرنا چاہتے ہیں اور ساری جگہ, تاکہ اس ایشو کے اوپر اسپاٹ لائٹ آ جائے اور انڈیا کا جو بھیانک چہرہ ہے وہ بے نقاب ہو جائے لوگوں کے آگے. پر میرے خیال میں جیسمین اس سے زیادہ ضروری یہ ہے کہ ہم سمجھیں کہ یہ انڈیا کیوں کر رہا ہے اور اس وقت آ کے کیوں یہ سچویشن اتنی زیادہ ایگریویٹ ہو گئی ہے. گریونس تو میرے خیال سے بہت آسان ہے سمجھنے کے لیے لوگوں کو, کہ ان کو جو افغانستان کے اندر جب امریکن وڈرال کرنا چاہ رہے ہیں اور نیکسٹ ایئر ان کے اپنے الیکشنز آ رہے ہیں, اس کے لیے امریکہ نے ریئلائز کیا ہے کہ پاکستان کے بغیر شاید یہ ایکسٹریکشن اتنی ایزیلی پاسبل نہیں ہوگی. تو اس کی وجہ سے انڈیا کو وہ جو سیٹ ٹیبل کے اوپر آفر نہیں ہوئی اور یہ سچویشن ساری کی ساری پاکستان, US, چائنا اور رشیا کے درمیان میں روٹیٹ کر رہی ہے اور انڈیا کو ٹیبل کے اوپر وہ نمائندگی نہیں ملی. تو شاید وہ گریونس ان کے اندر موجود ہے جس کی وجہ سے یہ چاہتے ہیں کہ یہ سارے کا سارا جو ایپل کارٹ ہے وہ ڈسٹرب ہو جائے. اب اس کے اندر جو چیزیں کرنے کی ہیں دیکھیں اس میں وہ کیا کر رہے ہیں اور کیوں انہوں نے 5 لاکھ کی وہاں پہ اپنی فوج ڈپلوائے کی گئی اور کیوں 10-15 ہزار بندے انہوں نے اور ڈپلائی کر لیے ہیں. آپ جانتی ہیں کہ کشمیریز کے لیے ان کی کانسٹیٹیوشن کے اندر ایک اسپیشل پروویژن ہے جس کو 35A کہتے ہیں, جس کے اندر وہ کشمیریز کے رائٹس ڈیفائنڈ ہوتے ہیں اور یہ وہاں پہ کلیئرلی ڈیفائنڈ ہے کہ کشمیری پرماننٹ ریزیڈنس اسٹیٹس کس کے پاس ہوگا. اب نریندرا مودی صاحب نے وہاں پہ نیا ایک شوشہ شروع کر دیا ہے کہ جی ہم یہ جو اسپیشل اسٹیٹس ہے اس کو ریووک کرنے جا رہے ہیں. اور اس کا مطلب یہ ہے یا اس کی نیت اس کے پیچھے کیا ہے, وہ یہ ہے کہ جس طرح وہاں پہ اور لوگوں کا انفلکس ہوگا تو کشمیریز کی وائس کو وہ ڈائلیوٹ کر لیں گے اور وہ ایک طرح سے اس کو نارمل جو انڈین باقی اسٹیٹس ہیں اس کے اندر اس کو ضم کر لیں گے اوور دا میڈیم ٹرم. اب اس پروپوزل کے اوپر جو آپ کے باقی جو سارے وہاں پہ کشمیری لیڈرز ہیں انہوں نے کہا ہے کہ جی اگر اس قسم کی کوئی سچویشن ڈیولپ ہوتی ہے تو ہم آؤٹ رائٹلی اس کو ریجیکٹ کریں گے. اور وہ ٹیمپریچرز آلریڈی وہاں پہ ریز تھے اور انڈیا نے جب اپنی گریونس لے کے اس سچویشن کو پریمپٹ کرنے کی کوشش کی ہے تو ٹیمپریچرز اب بوائل اپ کر گئے ہیں. تو ہمیں اس چیز کو سمجھتے ہوئے بڑا ڈیلیکیٹلی اس معاملے کو ہینڈل کرنا ہے, کس طرح سے ورلڈ کیپٹلز کو انگیج رکھنا ہے. دیٹ از ویئر ہمارا جو اصل میں جو ہماری ماسٹری ہوگی وہ لاسٹ کرے گی. شاہ محمود قریشی صاحب نے اچھا کیا ہے, انہوں نے سارے کے سارے جو پرانے فارن سیکرٹریز تھے ان سے بلا کے بھی کنسلٹ کیا, پر اس کے ساتھ ساتھ جو کلیکٹیو وزڈم آف دا پارلیمنٹ ہے اس کو بھی اویل کرنا چاہیے. اس کے علاوہ اور فورمز موجود ہیں اور جو پہلی چیز جو ان کو کرنی چاہیے وہ پاکستان کے اندر جو یوزلیس قسم کی چیزوں کے اوپر پوائنٹ سکورنگ ہم نے شروع کی ہوئی ہے, ایک دوسرے کو لان تان کی سیاست کرنے کی شروع کی ہوئی ہے. سارے انسٹیٹیوشنز کو یہ بھی ریئلائز کرنے کی ضرورت ہے کہ کس طرح سے ہمیں اپنا انٹرنل ٹیمپریچرز بھی ریڈیوس کرنے ہیں تاکہ ہم کور ایشوز کے اوپر فوکس کر سکیں. ایگریڈ بالکل. سو انٹرنل ایشوز پر بھی ہم بات کریں گے, لیکن لیٹس بیکاز فورم پر ہم اس وقت کشمیر کے حوالے سے سب کا موقف لے رہے ہیں. علی ہیز پٹ فارورڈ سم سجیشنز اور اس نے اپریشیٹ بھی کیا گورنمنٹ کے کچھ جو احکامات جو انہوں نے لیے ہیں فوری طور پر. عامر حسن صاحب, آپ کا کیا اس میں مشورہ ہے؟ پاکستان پیپلز پارٹی نے بیان بھی دیا ہے, سب کچھ کیا ہے, لیکن آپ اس کو کس طرح دیکھتے ہیں؟ ایک البتہ شخص ہے وہ کافی خاموش ہے, ان کا ہم آگے چل کے بات ضرور کریں گے ان کے بارے میں, لیکن پیپلز پارٹی کا اس پہ کیا موقف ہے؟ ہاؤ از دا گورنمنٹ ڈیلنگ ود دا سچویشن؟ آپ لوگ سیٹسفائیڈ ہیں آن ایوری پلیٹ فارم؟ بہت شکریہ. دیکھیں جزمین, ایک تو پہلے جو کشمیریوں کے بارے میں
जो जुल्म सितम रवा रखा है इंडिया ने, और पिछले कुछ दिनों से दोबारा से, वैसे तो दहाइयों का ये सिलसिला है, लेकिन जब से नरेंद्र मोदी की हुकूमत आई है और जिस किस्म की दहशतगर्दी, रियासती दहशतगर्दी कश्मीरियों के खिलाफ इस्तेमाल की जा रही है, वो बहुत ज़्यादा। लेकिन एक बदकिस्मती है कि आलमी बरादरी भी खामोश है। मुसलसल इंसानी हकूक़ की जो धज्जियाँ उड़ाई जा रही हैं कश्मीर में, कश्मीरियों के ख़िलाफ़ जो दहशतगर्दी की जा रही है, उसमें जो आलमी रायामा या आलमी बरादरी की तरफ से जो सपोर्ट आनी चाहिए वो शायद हमें नहीं मिल सकी है। दूसरी बात, गवर्नमेंट की हद तक, मैं यही बात करना चाह रहा हूँ, गवर्नमेंट की हद तक ठीक है, अभी जो भी उसके स्टेप्स हैं वो बड़े बेसिक से स्टेप्स हैं। कुछ भी हो, पहले भी ऐसे हो जाता है, नेशनल सिक्योरिटी की मीटिंग या ये वो, और वही रूटीन की बात है। लेकिन इससे बढ़ के हमें देखना ये है कि पाकिस्तान के अंदर कश्मीर इशू ऐसा इशू है जिसके ऊपर पाकिस्तान की तमाम हुकूमतें हमेशा एक ही पॉलिसी के साथ चलती रही हैं, और फिर अवाम भी जिसके ऊपर मुत्तफिक है। तो क्या वजह है कि 72 साल से करोड़ों लोग एक चीज़ के ऊपर मुत्तफिक हैं, तो हमारी वो पॉलिसी कामयाब क्यों नहीं हो पा रही है, या हम कश्मीरियों के जो हकूक़ हैं उनको उस तरह से दुनिया के सामने हम हाईलाइट क्यों नहीं कर सके हैं, ये हमें देखने की ज़रूरत है। जैसे बात अभी अली भाई ने की है, बिल्कुल हर गवर्नमेंट ऐसे करती है, लेकिन ज़रूरी है कि पार्लियामेंट का रोल यहाँ पे कितना अहम है, और ये हुकूमत उस पार्लियामेंट का जो इज्तिमाई दानिश है उसे कितना बरूए कार लाती है इस मसले के हल के लिए। दूसरी बात यह है कि कश्मीर कमेटी है जो मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने नवाबजादा नसरुल्लाह की सरबराही में कायम की थी, और हमेशा वो एक मौसर किरदार अदा करती रही है। उस कश्मीर कमेटी के बारे में भी मुकम्मल एक खामोशी है। और तीसरी बात यह है कि हमें ये देखना है कि जब इतना ज़्यादा जुल्म सितम कश्मीरियों के ऊपर होता है, और हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब जब यूएस के विजिट पे जाते हैं और वहाँ पे पाकिस्तानियों से खिताब करते हैं, तो उसमें गुनाहगारों का जिक्र तो बहुत होता है, जो पीपल्स पार्टी के या पीएमएलएन के हमेशा से गुनाहगार लोग हैं, उनका बड़ा जिक्र होता है, लेकिन वहाँ पे एक जिक्र भी वो भारत के बारे में नहीं करते हैं, कश्मीरियों पे होने वाले जुल्म सितम के ऊपर नहीं करते हैं। और कश्मीर का जिक्र भी उस वक्त होता है जब एक सहाफ़ी के सवाल के ऊपर बात की जाती है, तो ना तो आपकी स्टेटमेंट के अंदर वो बात आती है। तो देखना है कि जब आप वो इशू जो कि कौम का मुत्तफिका इशू है, उसे आपकी प्रायोरिटीज के अंदर वो उस तरह से क्यों नहीं है जैसे कि वो कौम की प्रायोरिटीज के अंदर है, और सर फहरिस्त प्रायोरिटीज के अंदर है। तो हम समझते हैं कि अगर आज भी हुकूमत इत्तेहाद और इत्तफाक की तरफ चलेगी, तो कश्मीर का मसला ऐसा है जिस पे कोई भी सियासत नहीं करना चाहता, कोई भी हुकूमत को मतून नहीं करना चाहता, कोई भी गवर्नमेंट को कमज़ोर नहीं करना चाहता, बल्कि हम तमाम अपोजिशन पार्टीज इस इशू के ऊपर हुकूमत को मजबूत करना चाहते हैं, क्योंकि कश्मीरियों के हकूक की जंग लड़ना हमारा बुनियादी फर्ज है। ठीक है अहमद जवाद साहब, आपके पास 2-3 पॉइंट्स आए हैं, कुछ चीजें अप्रिशिएट भी की गई हैं, कुछ पार्लियामेंट के हवाले से और दीगर मामलात भी उठाए गए हैं, आपके पास इसका क्या जवाब है? देखें जैस्मीन, पहले तो मैं कश्मीर के हवाले से बात करना चाहूँगा। जी बिल्कुल। उसके बाद थोड़ा सा एक जो सियासी जो इशू उठाया है आमिर हसन साहब ने, उसका भी मैं जवाब दूंगा। कश्मीर के हवाले से देखें, हमें ये देखना है कि ये जो इंडिया का रिएक्शन है, इसको हमने 3 स्टेजेस में देखना है। पहली स्टेज वो है, आपको रिकॉल करना पड़ेगा, आज से कोई 8-10 साल पहले अजीत देवल का एक बयान था जिसमें उसने पाकिस्तान के बारे में अपनी इंटेंशंस का इजहार किया था। और उस इंटेंशन को आपने देखना है कि पिछले 10 साल में पाकिस्तान के अंदर जो टेररिज्म हुआ है, जो इंस्टेबिलिटी हुई है, आपने उसको लिंक करना है और फिर उसको देखना है कि वो कहां पे पहुंचा। वो कुलभूषण जाधव की अरेस्ट होने तक वो चीज पहुंची। और साथ ही आपने उसमें देखना है कि किस तरह से हमारी अस्करी क़यादत ने, राहिल शरीफ ने, ज़रबे मोमिन और उसके बाद फिर कमर बाजवा साहब ने भी उसकी कंटिन्यूटी रखी, और ये एक बहुत बड़ी कामयाबी थी। ये इंडिया की पहली स्ट्रेटेजी थी जिसको हमने मुकम्मल तौर पर नाकाम बनाया, लेकिन हमें इसकी बड़ी प्राइस देनी पड़ी। दूसरी स्टेज आप देखें कि फरवरी में पुलवामा के बाद इंडिया ने एक जंग का आगाज पाकिस्तान से किया जी। ये स्ट्रेटेजी भी उनकी फेल हो गई, क्योंकि अगेन हमारी जो अस्करी क़यादत थी और जो हमारे सिपाही थे, जवान थे, उन लोगों ने जिस बहादुरी से उसका मुकाबला किया और उसका जवाब दिया, इंडिया को एक दफा फिर पीछे हटने पर मजबूर कर दिया। ये 2 हो गई स्टेजेस। इसके बाद आप तीसरी स्टेज देखें।
तीसरी स्टेज में हमारे प्राइम मिनिस्टर जो हैं वो अमेरिका जाते हैं और अमेरिका में एक बहुत लंबे अरसे के बाद, अगर हम पिछली हुकूमतों को देखें तो उसमें इंटरनेशनली कश्मीर का इशू जो होता तकरीबन वो जो है ना फ्रोजन हो चुका हुआ था। कोई कंट्री जो है पाकिस्तान के हवाले से, कश्मीर के हवाले से बात करने को तैयार नहीं था। इंडिया के साथ एक इतना ज्यादा वो खौफ या उनकी एक डोमिनेशन थी। लेकिन ये एक ऐसा विजिट था कि जिसमें अमेरिका का प्रेसिडेंट जो है वो कश्मीर के बारे में कहता है कि सच अ ब्यूटीफुल वैली, और उसमें बम पड़े हों तो ये तो अच्छा नहीं लगता, और उसके साथ ही वो मीडिएशन की और आर्बिट्रेशन की दोनों ऑफर्स करता है। ये एक पाकिस्तान की बहुत बड़ी डिप्लोमेटिक फतह थी, विक्ट्री थी। और ये तीसरी स्टेज जो मैं आपको कह रहा हूं कि इंडिया के लिए ये नाकामी जो है बर्दाश्त से बाहर थी कि अब इसके बाद क्या होगा। अब क्या उसको इंटरनेशनल कम्युनिटी के प्रेशर में आके पीस की तरफ जाना पड़ेगा, ये उनके लिए अब एक्सेप्टेबल नहीं था। ये तीसरी उनकी डिफीट थी जी। इसके बाद आप देखें तो फौरी तौर पे उसके बाद पाकिस्तान के अंदर 2-3 जगहों के ऊपर धमाके होते हैं, एक टेररिज्म की कुछ कार्रवाइयां की जाती हैं, और उसके बाद लाइन ऑफ कंट्रोल पे भी वो शेलिंग करते हैं। और उसके साथ ही ये जो कश्मीर के हवाले से अब हम डेवलपमेंट देख रहे हैं, तो ये ज़हन में रखें कि ये एक तसलसल है। 2 स्ट्रेटेजीज इनकी नाकाम हो गई। तीसरी स्ट्रेटेजी जो है उसने उनके ऊपर प्रेशर बिल्ड किया, जो प्राइम मिनिस्टर का विजिट था। अब ये जो चौथी स्टेज आई है, इसमें अब हमने देखना है कि हमने इंडिया को किस तरीके से, क्योंकि अगर इंडिया का इसमें मकसद जो है ना, हमें ये भी समझना चाहिए कि मकसद क्या है इंडिया का इसमें। इंडिया का मकसद ये है कि ये पीस की तरफ जो हम जा रहे हैं ये इंडिया को सूट नहीं करता, ये पाकिस्तान को सूट करता है। बिल्कुल ठीक है। क्योंकि अगर पीस होगा तो अफगानिस्तान का मसला भी हल होगा, अगर पीस होगा तो इंडिया के साथ भी जो है कश्मीर के हवाले से बातचीत होगी। ये एक्सेप्टेबल नहीं है इंडिया को। इंडिया को कोई एक्सक्यूज क्रिएट करना है, और ये सब कुछ उस हवाले से किया गया है। अब मैं सियासी जो आमिर हसन साहब ने मौका नहीं जाने दिया इस नेशनल टाइम के ऊपर, जबकि हम इस कश्मीर के हवाले से देख रहे हैं। इन्होंने कहा जी कि अहमद जवाद साहब एक और भी बात का जवाब देते जाए। ये कश्मीर कमेटी के हवाले से भी इन्होंने कुछ कहा है। वो कश्मीर कमेटी का अगर 10 साल में भी किसके पास थी, फाल थी, नहीं थी, अब भी उसका क्या हाल हुआ है उसका भी जरा बता दें, थोड़ा उस पर भी तबसरा हो जाए। क्योंकि ये कमेटी पे ऑब्वियसली करोड़ों रुपए तो खर्च होते हैं ना, आखिर ये कोई मुफ्त तो नहीं चल रही होगी ये कमेटी। बिल्कुल बिल्कुल। देखिए, कश्मीर कमेटी के हवाले से अगर आप माजी में देखें तो आपको फॉरेन टूर्स तो नजर आएंगे, लेकिन कभी कोई ऐसा सिग्निफिकेंट उसका आउटपुट, कभी कोई रिजल्ट आपके सामने नहीं आया होगा। इसलिए मैंने वो चीज एक्सप्लेन की कि जो प्राइम मिनिस्टर का ये दौरा है, इससे पहले अगर आप पिछले 10 साल में अगर देखें तो इंटरनेशनली कश्मीर का कहीं पे जिक्र नहीं है। कोई कंट्री कश्मीर का नाम लेने को तैयार नहीं था। तो ये परफॉर्मेंस थी इससे पहले कश्मीर कमेटी की। हाँ, अब जो कश्मीर कमेटी है, ये हमारा मकसद कोई इंटरनेशनल वो दौरे करना नहीं है, लेकिन उस हवाले से जो इंटरनेशनल कम्युनिटी के साथ हमने उनको एंगेज करना है, उनके साथ इंटरेक्ट करना है, मकबूजा कश्मीर की लीडरशिप के साथ एंगेज होना है। यस, ये इस कश्मीर कमेटी के ऊपर अब जिम्मेदारी है कि वो इस मुश्किल वक्त में जो है वो इसको एक भरपूर अंदाज में एक्टिवेट करें, एंगेज करें, हर लेवल के ऊपर, मीडिया पे, सोशल मीडिया पे, इंटरनेशनल कम्युनिटी, इंडियन हेल्ड कश्मीर की लीडरशिप और पाकिस्तान के अंदर। तो इंशाल्लाह अब आज जो सिक्योरिटी काउंसिल की मीटिंग हुई है उसमें कश्मीर कमेटी के जो चेयरमैन हमारे वो भी उसमें मौजूद थे, तमाम अस्करी क़यादत थी, तमाम रेलेवेंट मिनिस्ट्रीज वहां पे थी, उसके हवाले से एक स्ट्रेटेजी बना ली गई है। इंटरनल मामलात हैं सियासत के, उस पे उन्होंने कहा कि इंटरनल भी थोड़ा टेम्परेचर डाउन करने की जरूरत है, क्योंकि जब एक्सटर्नली इतने मामलात खराब होते हैं और इंटरनली भी मामलात खराब होते हैं तो फिर जो है वो दर्जा हरारत तीनों तरफ से, दोनों तरफ से बढ़ता है। उस पर क्या मौक़िफ़ होगा? राइट आफ्टर दिस ब्रेक। वेलकम बैक। अली, मेरी बात सुने। अब ये आपने सारी गुफ्तगू सुन ली है, थोड़ा इंटरनल पे भी बात कर लेते हैं। और जाहिर सी बात है, सियासत तो ऑब्वियसली जब तक सियासतदान है वो तो सियासत करेंगे, चाहे इशू कोई भी हो। लेकिन ये जो बात अहमद जवाद साहब ने की है पिछले 10 साल में, उन्होंने कहा कि ये जो इमरान खान साहब का आउटस्टैंडिंग विजिट था टू द यूएसए, ये था एक्चुअली जिसने पुश किया है नरेंद्र मोदी को टुवर्ड्स दिस मैडनेस जो वो कर रहा है। लेकिन आप लोगों पे तो ये इल्जाम था ना कि वो आप लोगों के बहुत करीबी दोस्त भी थे और सब कुछ थे। तो नवाज शरीफ साहब के दौर में
کشمیر کمیٹی کس کے پاس تھی یہ بھی آپ کو پتا ہے, ان کی خاموشی کے حوالے سے ہم کیا بولیں یہ بھی آپ کو پتا ہے. آج کل وہ بیرسٹر صاحب کے قریبی دوست ہیں. تو آپ لوگوں نے کیا کیا وہ کہہ رہے ہیں, آپ کے دور میں تو یہ کاز بالکل مر چکا تھا. دیکھیں جیسمین, میں نے اس نیشنل ایشو کے اوپر حتی الامکان کوشش کی کہ کوئی سیاست نہ کرتا, اور یہی چیز بیرسٹر صاحب نے بھی کوشش کی, پر مجھے افسوس ہے کہ پی ٹی آئی کی طرف سے اس قسم کی بلینکٹ اور سویپنگ سٹیٹمنٹس آتی ہیں کہ مجبوراً اس کا جواب دینا پڑتا ہے. ورنہ میری تو یقین مانے نیت یہ تھی آپ کے پروگرامز کے اوپر بیٹھ کے ہم کشمیریوں کی تکلیف کے اوپر فوکس کرتے اور اپنا جو بھی پازیٹیو رول ہے اس کے اندر کنڈکٹ کر دے دیں. بٹ اس قسم کی سٹیٹمنٹ دے دینا کہ 10 سال سے یہ ایشو فروزن پڑا ہوا تھا اور عمران خان صاحب نے آ کے ماشاءاللہ کسی اور فرنٹ پہ ایک اینچ تو کہیں رکھی نہیں, پر کشمیر کے وہ چیمپئن یہاں پہ کاز کے بن کے سامنے آ گئے ہیں, تو یہ تو افسوسناک سٹیٹمنٹ ہے. میں صرف ایک چھوٹی سی مثال دے دوں آپ کو, جو آپ کو صرف یاد دہانی آپ کے ویوز کو بھی کرا دے گی کہ کس طرح سے ہر حکومت نے انکریمنٹل بیسس پہ کوشش کی ہے کہ کشمیر کا ایشو یا ان کی تکلیف کا ازالہ کرا سکے. آپ کو یاد ہوگا میاں نواز شریف صاحب جب پرائم منسٹر تھے تو پیلٹ گنز کی ابیوز کا کیس ارائیز ہوا تھا, اور کس طرح سے ایشو وہ اگریسیولی انٹرنیشنل کمیونٹی کے ساتھ ٹیک اپ کیا گیا, کس طرح سے امیزریز ہر فورن کیپٹل کے اندر گئے اور انڈیا کے اوپر اتنا پریشر بلڈ کیا گیا کہ شاید پیلٹ گنز اب اس طرح سے استعمال نہیں ہو رہی, اور اب انہوں نے یہ نیا ہتھ کنڈا جو کلسٹر بامز کی شکل کے اندر ہے آگے لے کے آ گئے ہیں. اور جہاں تک باقی کے لیڈرشپ کی دوستی انڈیا کے ساتھ بات ہے, تو میرے صرف لوگوں کو دوبارہ یاد کرا دوں, عمران خان صاحب وہ لیڈر ہیں جنہوں نے یہ خواہش ظاہر کی تھی کہ اگر نریندرا مودی یہاں پہ ری الیکٹ ہوتا ہے تو میں اپنے دوست کے ساتھ مل کے یہ ایشو ریزالو کروں گا. میں صرف یہ کہتا ہوں کہ انڈیا کے اندر کون حکومت بناتا ہے اس کے اندر ہمارا کوئی کنٹرول نہیں ہے. ہم عمران صاحب کو ان کی جو یہ اسیسمنٹ تھی اس کے اوپر ان کو کوئی بدنیتی اس کے اندر نہیں سمجھتے, پر ان کی یہ مس کیلکولیشن ضرور ہوئی تھی کہ انہوں نے نریندرا مودی کو ایک اچھا کاؤنٹر پارٹ سمجھتے ہوئے دعا کی تھی کہ ہم چاہتے ہیں کہ وہ ری الیکٹ ہو جائے. آج عمران صاحب کو ذمہ داری لینی چاہیے, سارے پارلیمنٹری پارٹیز کے لیڈرز, عسکری قیادت سب کو لے کے کانفیڈنس کے اندر اپنا روڈ میپ دینا چاہیے جس کے تحت اس ایشو کو ہم ہولسٹکلی ایڈریس کر سکتے ہیں. میں گزارش ہاتھ جوڑ کے یہاں پہ پی ٹی آئی سے کرتا ہوں کہ کائنڈلی یہاں پہ پھر اپنی اچیومنٹس کی داستان یہاں پہ سنانی بند کریں, ایشو کے اوپر آئیں, کیونکہ لوگ بخوبی جانتے ہیں کہ انہوں نے 1 سال کے اندر یہاں پہ کون سی دودھ کی اور شہد کی نہریں بہا دی ہیں, یہاں پہ کیا روٹی کی قیمت ہو گئی ہے, یہاں پہ کیا نان کی قیمت ہے, کس طرح سے پرائم منسٹر صاحب سائیکل کے اوپر اپنے دفتر جاتے ہیں اور اخراجات ختم ہو گئے ہیں اس ملک کے اندر, اور یہ کتنے اچھے کام کریں, یہ قوم بخوبی جانتی ہے. پر یہ موقع نہیں ہے. میں گزارش بار بار کروں گا, جس نیت سے ہم نے اس بات کو شروع کیا تھا اس نیت کو, اس اسپرٹ کو آگے لے کے چلیں, کیونکہ کشمیری قوم تکلیف کے اندر ہے. تو کائنڈلی لیکن ایک اور بات بھی میں بیرسٹر صاحب آپ کی طرف گفتگو کو لانا چاہتی ہوں, پلیز ڈو پوائنٹ آؤٹ, لیکن آئی ریئلی وانٹ ٹو پوائنٹ آؤٹ دس تھنگ. علی 5 سال مولانا فضل الرحمان کے پاس یہ کمیٹی تھی, اینڈ آئی تھنک ہی از بین چیئرمین آف دس کمیٹی فار 10 ایئرس. کین یو پلیز ٹیل می ایک اسٹیٹمنٹ ان کی آپ کے پاس ہے یادیو کے حوالے سے, یا آپ کے دور میں انہوں نے کچھ بولا ہو, یا اس حوالے سے انہوں نے کچھ بولا آج بھی جو ان کی اسٹیٹمنٹ آئی ہے معذرت کے ساتھ, with due respect to him as a leader of this country, of a political party, کہ انہوں نے کہا جی بلاول سے ملاقات کرنی ہے سینٹ کے معاملے میں. ارے بھائی دنیا میں کیا چل رہا ہے, بارڈر پہ کیا چل رہا ہے, معاملات کیا چل رہے ہیں, بٹ یہ تو آپ کی ناکامی تھی that you did not put the right person at the right job. Can you admit that? دیکھیں مجھے نہیں پتا فضل الرحمان صاحب نے کیا سٹیٹمنٹ یہ آج جو دی ہے وہ سینٹ کے الیکشن کے اوپر دی ہے کہ نہیں دی ہے, یہ ان کا کوئی ریپرزینٹیٹیو ضرور آپ کو آگے کلیریفائی کر دے گا. 5 سال کی he was answerable to the prime minister نا. دیکھیں ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے the responsibility stops with the prime minister. پارلیمنٹری اوورسائٹ کے اندر اگر کشمیر کمیٹی تھی, اس نے کچھ کیا کہ نہیں کیا, اس کی جو اسیسمنٹ ہے پرائم منسٹر آف دا ڈے کر سکتا ہے. اگر میاں نواز شریف صاحب نے ان کو کنٹینیو کیا, خاقان عباسی صاحب نے ان کو کنٹینیو کیا, تو یقیناً وہ سیٹسفائیڈ ہوں گے یا ان کی تسلی بخش پروگریس ہوگی. آئی ایم ان نو پوزیشن ٹو یہاں پہ گیو, میرے پاس کیونکہ نہیں دیکھیں میری عادت نہیں ہے سمری ایگزیکیوشنز کی, جو پاکستان تحریک انصاف کی عادت ہے کہ ہر کسی کو یہیں پہ سزا بھی دے دو اور تحریک انصاف کا سوال نہیں تھا, یہ تو میرا سوال تھا. چلیں بیرسٹر عامر آپ کی طرف گفتگو کو لے کے آتے ہیں. یس پلیز. جی دیکھیں جسمین, ایک تو بات یہ ہے کہ کشمیر کمیٹی کے حوالے سے یہ نہیں ہوتا کہ کشمیر کمیٹی کا جو کوئی چیئرمین ہے وہ کوئی کشمیر افیئرز کا بڑا کوئی ماہر ہوتا ہے. میرے خیال سے کیونکہ یہ پولیٹیکل اور پارلیمنٹری کمیٹی ہوتی ہے, اور جو روایات کو سمجھتا ہو یا کوئی قداور شخصیت ہو, تو وہ زیادہ بہتر طریقے سے اسے انٹرنیشنلی ذرا اس ایشو کو ریز کر سکتی ہے. اور پچھلے
सालों के अंदर बहुत से हमारे गए। मैं अहमद साहब के एहतराम के साथ इस बात से इत्तफाक नहीं करता हूँ कि ये जो कश्मीर कमेटी होती है उसका काम बाहर के दौरे करना नहीं है, तो उसका काम गुजरांवाला और सखर का जो दौरा करके तो कश्मीर के बारे में बातें नहीं ना करना। उसका बहरहाल काम यही है कि इंटरनेशनली उसने कश्मीर के इशू को हाईलाइट करना है। बेशक करना है, लेकिन वो ये कह रहे हैं कि आपके इशू आपके दौर में तो टोटली फ्रोजन रहा है। इन 10 years there was no progress on कश्मीर। जैस्मीन, हमारी ये बड़ी बात है। मैंने जैसे कहा, हम दोनों ने कोशिश की कि गवर्नमेंट को एज अपोजिशन मेंबर्स हमने तजावीज दी हैं, कोई तनकीद नहीं की है, ठीक है, और तजावीज दी। लेकिन ये कोई तरीका नहीं कि पाकिस्तान जैसे आज बना, कोई पाकिस्तान के बानी इमरान खान तो नहीं है ना। पाकिस्तान 72 साल से है, किसी ने इसे बनाया, किसी ने इसे आगे लेके गया। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की बुनियाद जो है वो कश्मीर इशू के ऊपर रखी गई थी। माहिदाए ताशकंद में जुल्फिकार अली भुट्टो ने जनरल अयूब की मुखालिफत की थी और उसके बाद पीपल्स पार्टी की बुनियाद रखी थी और फिर इसे इंटरनेशनल इशू बनाया था। मोहतरमा बेनजीर भुट्टो के दौर में जिस तरह कश्मीर दुनिया के हर फोरम के ऊपर उसकी आवाज उठी है, वो एक तारीख रही है। और पीपल्स पार्टी हमेशा हमारे यूएस के साथ हो, दूसरी सुपर पावर्स के साथ हो, या किसी भी दोस्त मुल्क के साथ या दूसरे ममालिक के साथ मुलाकातें होती हैं, तो कश्मीर का इशू हमेशा उसमें एक सरे फहरिस्त रहा है। लेकिन आज भी जैसा मैंने बताया, ठीक है, हमें इस बात पे पता नहीं अब कितना खुश होना चाहिए कि ट्रंप ने इतना कह दिया कि खूबसूरत वादी है, तो वो तो खूबसूरत वादी है ना। वो तो गालिब भी कह चुका है कि अगर कोई जन्नत है दुनिया में तो वो कश्मीर है, कश्मीर है। तो हमें इतने ट्रंप की इस बात पे खुश होने की बात तो ये है कि जो ट्रंप साहब ने बात प्रेसिडेंट ट्रंप ने की है, क्या इंडिया मानेगा? सालिसी तो एक तरफा नहीं हो सकती है, और सालिसी के लिए दूसरे मुल्क का किसी ने सालिसी, अमेरिका की तरफ से सालिसी की बात कभी आई नहीं है ना। कहा है, प्रेसिडेंट निक्सन ने भी कहा था। सर, अब ये बातें होती रही हैं। निक्सन ने कहा था, वो बहुत पुरानी बात है, मैं पिछले 10 साल की बात कर रही हूं। तो क्या हो गई थी? क्या हो गई थी? नहीं हो हम गई इतने थी, खुश क्यों हैं? अगर प्रेसिडेंट निक्सन के कहने पे नहीं हो सकी, जब हम अमेरिका के बड़े इत्तेहादी थे, जब हम उसकी अफगानिस्तान की जंग लड़ रहे थे, जब हम मुशर्रफ की सूरत में उसकी जंग लड़ रहे थे अफगानिस्तान के अंदर, तो अगर निक्सन वाली बात नहीं हुई तो ट्रंप को तो शायद अमेरिका में भी कोई इतना सीरियस नहीं लेता जितना प्रेसिडेंट निक्सन को लेता था। और हम इधर बड़े खुश हैं कि उसने कह दिया। देखिए, बात यह है कि अगर तो सीरियसली हमें आगे बढ़ना है जैस्मीन, तो हमने तजावीज रखी हैं कि मुल्क के अंदर एक सिर्फ बात है, हम जब यहाँ से, मुझे सिर्फ एक बात कर लेने दे जैस्मीन, बड़ी जरूरी है, एक सिर्फ एक बात कर लेने दे जैस्मीन, सिर्फ एक। देखिए, हमारे जब हम यहाँ से बात करें कि आप अली गिलानी को या मीर वाइस को या यासीन मलिक को अरेस्ट करते हैं जो कि पॉलिटिकल लीडर्स है कश्मीर के, तो जब ये हम आवाज उठाते हैं तो हम अपने फॉर्मर प्रेसिडेंट्स और फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर्स को आप विदाउट कन्विक्शन उन्हें आप जेल में भेज देते हैं। और ये नहीं हो सकता कि आप पहले अदालतें फैसला करें और फिर जब आप किसी के इंसानी हकूक की बात करेंगे, अच्छा ठीक है सर, ओके, बेहतर करना पड़ेगा और उसकी बेहतरी के लिए हम बात करते हैं कि आइए इकट्ठे हों और मुल्क के अंदर कानून का राज हो, फिर हम कश्मीरियों के लिए कानून का राज मांग सकेंगे ना। चलिए ठीक है, अहमद साहब इतना खुश ना, वो कह रहे हैं ट्रंप को तो वहां भी कोई नहीं सीरियसली लेता। ये भी पता है। एक तो बैरिस्टर साहब के साथ वेरी रिस्पेक्टफुली देखें इनको जो है एज ए पॉलिटिशियन भी, और जब हम कश्मीर का इंटरनेशनली अगर हम जिक्र कर रहे हैं तो हमारी अंडरस्टैंडिंग ये ज़रूर होनी चाहिए कि हमें गालिब ने जो कहा है कश्मीर के बारे में, या इस दुनिया में एक सुपर पावर है अमेरिका, उसका प्रेसिडेंट जो है अगर वो कश्मीर को एक्नॉलेज करता है या उसकी तारीफ करता है, तो इसमें जो है ना थोड़ा सा जो फर्क है, बल्कि बहुत बड़ा फर्क है, ये इनको पता होना चाहिए। अब ये निक्सन की एग्जांपल दे रहे हैं, लेकिन मतलब पिछले 10 साल की कोई एग्जांपल नहीं है, तो इसका मतलब है कि ये तो एक्सेप्ट कर लिया इन्होंने कि पिछले 10 साल में तो कहीं पे इसका जिक्र नहीं हुआ। जहां तक खुश होने का ताल्लुक है, देखें ट्रंप ने कहा, उसको मैं तो इस तरह से ले रहा हूं कि एक अमेरिका जो है एक सुपर पावर है और अमेरिका का दुनिया में एक बड़ा इंपॉर्टेंट रोल है। अगर अमेरिका जो है पाकिस्तान के हक में एक ये स्टेटमेंट देता है कि जो कि इंडिया में पसंद नहीं की गई, इंडिया में इस स्टेटमेंट के बाद सफे मातम बच गया, और ये जो अभी हम देख रहे हैं सब कुछ, ये भी उसी का ही नतीजा है। तो पहले तो नहीं, ये एक फैक्ट है। जैसे अली हसन साहब, अली भाई जो हैं वो लाहौर में जो बैठे हुए हैं, उनसे आपने जितने भी सवाल पूछे हैं उसमें उन्होंने सारा रुख इस बात पे दिया है
کہ جی پی ٹی آئی جو ہے نا اس کی سویپنگ سٹیٹمنٹ ہوئی تھی, اپنا کچھ نہیں انہوں نے 10 سال میں بتا سکے اس کو. بہتر ہوتا کہ وہ اپنا بتاتے کہ جی آپ نے کیا کیا ہے پچھلے 10 سال میں. آپ کے تو جو پرائم منسٹر تھے اس وقت, وہ کلبھشن یادیو کا نام لینا جو ہے نا وہ بھی ان کے نصیب میں نہیں تھا. نہ ہی کسی کشمیر کمیٹی نے لیا, نہ ان کی حکومت نے لیا. کلبھشن یادیو کا پہلی دفعہ نام جو ہے یونائٹڈ نیشنز میں, جب شاہ محمود قریشی صاحب جب ہماری گورنمنٹ بنی اور اگلے مہینے جانا تھا نیکسٹ منتھ میں پرائم منسٹر کی جگہ پہ گئے تھے, تو فرسٹ ٹائم وہاں پہ جا کے کسی فارن منسٹر نے یو این کے اوپر جو ہے وہ کلبھشن یادیو کا اور ٹیررزم کے حوالے سے انڈیا کی انوالومنٹ کا ذکر کیا. تو دیکھیں یہ تو فیکٹس ہیں. آپ نے اگر مطلب یہ صرف کہنا ہے جی کہ یہ سویپنگ سٹیٹمنٹ دے دیتے ہیں, مجھے بتا دینا کون سی سویپنگ سٹیٹمنٹ ہے. امریکہ اس کو ایکنالج کرتا ہے اور اس کو تیار ہے, تو یہ کوئی سویپنگ سٹیٹمنٹ تو نہیں ہے, یہ آپ کی ایک اچیومنٹ ہے. پھر آپ نے یہ خود ہی کہا, بیرسٹر صاحب نے کہا جی کہ وہ کشمیر کمیٹی جو ہے وہ پولیٹیکل ہوتی ہے, وہ ایک کوئی سیریمونیل ہوتی ہے, اس کا کوئی ایسا کام نہیں ہے, تو کسی کو بھی لگایا جا سکتا ہے. بٹ ایٹ دا سیم ٹائم آپ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ کشمیر کمیٹی جو ہے وہ فورن ٹورز جو ہے وہ جا کے انٹرنیشنل کمیونٹی کو کنونس کرے. دیکھیں یہ کام تو فورن آفس کا ہے. کشمیر کمیٹی جو ہے وہ سپورٹ کر سکتی ہے اس کو, یس جہاں پہ ضرورت ہے جائے, لیکن اس طرح کے دورے نہ ہوں فورن ٹورز جو کہ مولانا فضل الرحمان کرتے رہے یا پرانی کشمیر کمیٹیاں کرتی رہیں. ان دوروں کا آج تک یہ دونوں بھائی جو ہیں اگر بتا سکیں کسی ایک کشمیر کمیٹی کے پچھلے 10 سال میں دورے کا مجھے آؤٹ کم بتا دیں. علی اینڈ عامر, لاسٹ کامنٹ, یو ہیو 10 seconds. علی پلیز. ماشاءاللہ میرے بھائی جواد صاحب نے جو یادیو صاحب کی اپریہنشن کا اور ٹرائل کا کریڈٹ بھی عمران خان صاحب کو دے دیا اور ہمیں تو بالکل ہی نگیٹ کر دیا نا. تو اس حقیقت کو جھٹلانے کو تو میں تو کسی طرح سے نہیں سمجھا سکتا نا, کیونکہ میرے سے تو بہت دور بیٹھے ہوئے ہیں. میں نے پہلے سیگمنٹ میں اپنے جیسمین آپ کو بتایا کہ امریکہ چاہتا ہے کہ وہ افغانستان سے بیفور دا نیکسٹ یو ایس پریزیڈینشیل الیکشنز جو نومبر 2020 میں ہونے جا رہے ہیں, اس سے پہلے وہ چاہتا ہے کہ جی کہ ہم اپنی ٹروپس کو وڈرا کر لیں, اور اس کے لیے پاکستان کے پاس لیوریج موجود ہے, بیکاز وہ پاکستان کی مرضی یا انٹرفیئرنس کے بغیر کر نہیں سکتا. اس لیے وہ آج جو پاکستان کے ساتھ دوبارہ اپنا ریلیشن شپ امپروو کر رہا ہے. اور اس کو جیسمین مجھے بھی ایک بات میں گزارش یہ کر رہا ہوں کہ اگر کسی چیز کو یہ اون ہی نہیں کرنا چاہتے, سمجھنا ہی نہیں چاہتے اگلے بندے نے کیا ہے, اور لوگوں کو کنفیوز کر کے اسی طرح ٹرک کی بتی کے پیچھے لگائی رکھنا چاہتے ہیں, جس طرح سے انہوں نے لوکل اکنامک. جیسمین یہ بار بار جو 10 سال کا ذکر کر رہے ہیں احمد صاحب, 5 سال تو شاہ محمود قریشی وزیر خارجہ تھے. کیا وہ ناکام وزیر خارجہ تھے؟ کیا وہ کشمیر کے اوپر کوئی بات نہیں کر رہے تھے؟ اگر وہ نہیں کر رہے تھے تو آج یہ کامیاب, سب سے اپنی بڑی کامیابی خارجہ امور میں گردانتے ہیں, اور وہ ہمارے ٹرینڈ ہیں. اور اگر انہوں نے کوئی بات, میری بات تو 4.25 سال رہے تھے جناب, جب ہم نے وزارت خارجہ سے ہٹایا تھا تو پھر وہ گئے تھے, اور جب تک وہ رہے ہیں وہ کشمیر کے اوپر کرتے رہے ہیں. اور اگر انہوں نے کشمیر پوائنٹ ٹیکن سر, وی آر رننگ آؤٹ آف ٹائم. تو آج کے لیے میں یہ آپ لوگوں کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گی. انشاءاللہ تعالیٰ آپ سے پھر ملاقات ہوگی. تھینک یو فار جوائننگ. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.